नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, कल अमेरिका के नए मुंतखब सदर जनाब डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ओहदे का हलफ लिया। ये अमेरिका के 47वें सदर बने हैं। पहले जब ये 16 से 20 तक थे तो ये 45वें सदर थे, अभी ये 47वें बन गए हैं। उनके साथ उनका जो वाइस प्रेसिडेंट नायब सदर है जेडी वांस, उसने भी अपने ओहदे का हलफ लिया। और ये जेडी वांस जो है ना, उसकी जो अहलिया है वो एक हिंदुस्तानी खातून है, उषा चिलीपुरी। यानी इस लिहाज से कह सकते हैं कि वाइट हाउस में जो है हिंदुस्तानियों का भी अमल दखल रहेगा। अच्छा, जैसे ही उन्होंने अपने ओहदे का हलफ लिया और फिर उन्होंने अपनी इब्तदाई तकरीर की, तो उसमें उन्होंने इस बात का ऐलान किया कि वो कई एग्जीक्यूटिव आर्डर्स पर दस्तखत करने वाले हैं, और अब तक तो खैर कर चुके होंगे वो, जिसमें अलग अलग मैदानों में अलग अलग फैसले किए गए हैं। अब जैसे वो चाहते हैं कि अमेरिका में से सबसे ज़्यादा तेल निकाला जाए। इससे पहले जो बाइडेन की सरकार थी डेमोक्रेटिक, तो वो माहौलियात को ज़्यादा मद्देनज़र रखते थे, जिसकी वजह से उन्होंने कई तेल के कुओं पर काम बंद करा दिया था। जबकि अपने डोनाल्ड ट्रंप जो है वो सबको फिर से जिंदा करना चाहते हैं और हुक्म दे दिया है। इनका तो नारा है ड्रिल बेबी ड्रिल, यानी जितना आप तेल निकाल सकते हैं निकालो, और एक मर्तबा फिर अमेरिका को दुनिया का सबसे बड़ा तेल निकालने वाला मुल्क बनाना है। किसी भी तरह से वो नहीं चाहते कि तेल के लिए वो बाहर के किसी मुल्क के ऊपर जो है डिपेंडेंट हों, इन्हिसार करें। इसके अलावा वो इलीगल इमिग्रेंट्स के भी सख्त खिलाफ हैं, और ख़ास तौर पर तो जो मेक्सिको से आते हैं। इसीलिए उन्होंने इसके लिए कई इक़दाम का ऐलान किया। बकौल उनके, वो तो कहते हैं कि 2 से 3 करोड़ लोग गैर कानूनी तौर पर अमेरिका में रह रहे हैं, जबकि इंडिपेंडेंट सोर्सेज कहते हैं कि नहीं, 1.5 करोड़ तक हो सकते हैं। लेकिन जितने भी होंगे, सबसे पहले तो वो चाहेंगे कि इनमें से जो क्रिमिनल रिकॉर्ड रखते हैं उनको तो फौरन से भी पेशतर मुल्क से बाहर निकाल दिया जाए। और तकरीबन उसमें भी 5-6 लाख बंदे तो हैं जिनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स जारी हैं। और भले ही कोई मुल्क न भी लेना चाहे, लेकिन वो चाहेंगे कि जो भी इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, यानी बकौल उनके तो 2 से 3 करोड़ बंदे हैं, उनको वो अमेरिका से निकाल बाहर करना चाहेंगे। और हकीकत में तो ये खासी जो है डिफ़िकल्ट टास्क है, इतने सारे बंदों को पहले तो उनका इंतखाब करना और फिर उनको अपनी अपनी जगह पे वापस भेज देना। लेकिन वो इसके लिए तैयार हैं कि इसके लिए कुछ भी करना पड़े हम ज़रूर करेंगे। बकौल उनके कि अभी अमेरिका का सुनहरी दौर शुरू हो चुका है, यानी द गोल्डन एज ऑफ अमेरिका हैज़ जस्ट बिगन।
اس کے علاوہ انہوں نے جیسے پہلے کہا تھا کہ وہ پاناما کینال جو ہے اس کو واپس اپنے قبضے میں لینا چاہتے ہیں۔ ابھی اس وقت تو پاناما کینال ریپبلک آف پاناما کی ملکیت ہے، لیکن وہ ایسا کہتے ہیں، وہ کس طرح ایسا کریں گے یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ اس کے علاوہ جو میکسیکو کی خلیج ہے یا میکسیکو کی کھاڑی ہے، گلف آف میکسیکو، اس کو ری نیم کرنا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ اس کو گلف آف امریکہ کہا جائے۔ اب دیکھیں، اب یہ اپنی طور سے نام بدل سکتے ہیں، لیکن پھر وہ ایسا ہی رہے گا جیسے جو پیسیفک کا ایریا ہے، ہم لوگ اسے انڈو پیسیفک کہتے ہیں اور چین والے اسے ایشیا پیسیفک کہتے ہیں۔ ایریا تو وہی رہتی ہے، نامنکلیچر بدل جاتا ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ ملک میں سے زیادہ تیل نکالنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے انہوں نے ایمرجنسی کا اعلان کر دیا ہے، جسے نام دیا گیا ہے نیشنل انرجی ایمرجنسی، اور جس کے تحت وہ چاہتے ہیں کہ سب سے زیادہ تیل نکالا جائے، اور وہ بقول ان کے پچھلے 4 سالوں میں امریکہ بہت پیچھے پڑ گیا ہے، اور اس کو واپس، جیسا میں نے کہا تھا، انہوں نے تو ایک نعرہ بھی دیا ہے، میک امریکہ گریٹ اگین، یعنی ماگا، اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک ڈپارٹمنٹ بھی بنایا ہے، ڈاگی، ڈپارٹمنٹ آف گورنمنٹ ایفیشنسی، یعنی جو فضول کے خرچے امریکی سرکار کرتی ہے ان سے پرہیز کی جائے، جس کے لیے انہوں نے تو پہلے وویک راماسوامی ایک انڈین امریکن ہے، اور ایلان مسک کو چنا تھا۔ ابھی سننے میں آیا ہے کہ انہوں نے اس میں سے وویک راماسوامی کو ہٹا دیا ہے۔ خیر، مطلب وہ چاہیں گے کہ امریکہ جو فضول اخراجات میں خرچہ کرتا ہے اس سے پرہیز کرے، اور اس سلسلے میں وہ پوری دنیا میں جو جنگیں ہو رہی ہیں، جیسے اسرائیل اور حماس کی جنگ ہے، یا پھر روس اور یوکرین کی جنگ ہے، ان کو بھی بند کرانے کی کوشش کریں گے، اور یہ حقیقت میں ایک لحاظ تک اس کا کریڈٹ ٹرمپ کو ہی جاتا ہے کہ 2 دن قبل جو ہے حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی عمل میں آ چکی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ یہ جو سیز فائر ہے صرف 6 ہفتوں کے لیے ہے، اس کے بعد دیکھیں کیا ہوتا ہے، فی الحال کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ لیکن ٹرمپ جو ہے اس کی زیادہ جو نظر ہے وہ معیشت پر رہتی ہے، اکانومی پہ رہتی ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ امریکہ ایک مرتبہ پھر سے اکانومک سپر پاور بن جائے۔ اس کے لیے وہ ان جنگوں کے اوپر جو فضول خرچی ہوتی ہے، اب ظاہر ہے جیسے یوکرین کی جنگ ہے، اس کو ابھی 3 سال ہونے کو آ رہے ہیں، 24 فروری کو 3 سال ہو جائیں گے اس کو، اور اس کو یورپ اور امریکہ فنڈ کر رہا ہے۔ نہیں تو یوکرین کی طاقت نہیں تھی کہ وہ 3 سال تک روس کے ساتھ جنگ جاری رکھ سکتا۔ یہ سب امریکہ اور یورپ کا پیسہ ہے جو اسے جنگ جاری رکھے ہوئے، لیکن ابھی ٹرمپ صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں یہ جنگیں نہیں چاہیے، ہمیں کوئی فضول خرچی نہیں چاہیے۔ اب دیکھیں، اس کے لیے پھر کل روس کے صدر پوٹن کا بھی ایک بیان آیا ہے کہ وہ تیار ہے یوکرین میں جنگ بندی کے لیے، اور اس کے لیے وہ ٹرمپ کے ساتھ مذاکرات کرنے کی بھی خواہش کا اظہار اس نے کر دیا ہے کل۔ ٹو کٹ اٹ شارٹ، امریکہ کے نئے صدر جو ہے نا، وہ امریکہ کو ایک چودھری بنانا نہیں چاہتے، وہ اس کو ایک بڑا سیٹ بنانا چاہتے ہیں۔ یوں سمجھ لیجئے کہ اکانومیکلی سپر پاور ہو، لیکن اس کا دنیا کی جنگوں سے یا جو فضول کے جو کنفلکٹس ہیں ان سے کوئی تعلق نہیں رکھنا ہے، اور ان کے اوپر فضول خرچی کرنے سے پرہیز کرنا ہے۔ اس کے لیے وہ
आगे आने वाले दिनों में क्या इकदाम उठाते हैं ये पता चल जाएगा बहुत जल्दी ही, लेकिन इसके लिए उन्होंने अपनी नीयत का इजहार तो कर ही दिया है। अच्छा, ये मैं बताना भूल गया कि कल का जो ओथ टेकिंग सेरेमनी था उसमें सभी बड़े बड़े जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उसके, और यहाँ से हिंदुस्तान से गया हुआ मुकेश अंबानी और नीता अंबानी भी थी, और वहाँ पर सुंदर पिचाई, सत्य नादेला जो इंडियन सीईओज हैं, या फिर वहाँ के जो फेसबुक के और टेस्ला का जो इलॉन मस्क है, फेसबुक का जो मार्क जकरबर्ग है, ये सब भी उसमें शामिल थे। इन अल्फाज के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहिबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अज़राए करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफ़िज़।